Hello guys, welcome to my YouTube channel Crypto King JK. आज का जो हमारा टॉपिक है क्रिप्टो करेंसी ट्रेडिंग एंड इट्स टाइप्स। इससे पहले क्रिप्टो करेंसी ट्रेडिंग क्या है, इससे पहले मैं आपको बताना चाहता हूं कि क्रिप्टो करेंसी मार्केट जो है ये एक डिसेंट्रलाइज्ड है। क्रिप्टो करेंसी मार्केट है डिसेंट्रलाइज्ड। डिसेंट्रलाइज्ड का मतलब क्या होता है? डिसेंट्रलाइज्ड का मतलब होता है कि जो भी वहां पे एसेट्स, कॉइन्स, टोकन्स वगैरह है उसका बैक एंड उसको बैक कोई नहीं करता, इश्यू यहाँ कोई उसको इश्यू नहीं करता है कोई सेंट्रल अथॉरिटी लाइक गवर्नमेंट, वो इसको बैक नहीं करती है, वो उसको इश्यू नहीं करती है। इंस्टेड क्या होते हैं, ये जो भी है क्रिप्टो करेंसी रन करती है कंप्यूटर के नेटवर्क्स पे, अक्रॉस द नेटवर्क्स और कंप्यूटर्स। वही मैंने यहाँ पे लिखा है, इसलिए क्रिप्टो करेंसी मार्केट इज डिसेंट्रलाइज्ड। दे आर नॉट इश्यूड बैकड by any central authority, instead they run across networks of computers. अब आते हैं अपने टॉपिक की ओर, क्रिप्टो करेंसी ट्रेडिंग। क्रिप्टो करेंसी ट्रेडिंग एंड इट्स टाइप। क्रिप्टो करेंसी ट्रेडिंग क्या है? आपने डे टू डे लाइफ में देखा होगा, ट्रेडिंग उसको हम कहते हैं कि हम कोई चीज बाय करते हैं फिर उसको सेल करते हैं प्रॉफिट में। जब हमें लगे कि इसमें प्रॉफिट है तो हम सेल करते हैं। वही यहाँ पे भी है। अब यहाँ पे क्रिप्टो करेंसी कॉइन्स की बाइंग एंड सेलिंग द कॉइन्स, टोकन्स वे एंड एक्सचेंज। बाय करना या सेल करना टोकन्स या कॉइन्स को किसके थ्रू? एक्सचेंज के थ्रू। जो जैसे हम इंडिया में टॉप मोस्ट एक्सचेंज विजिरेक्स है, क्वीन डीसीएक्स है, एटसेट्रा, उसी को हम कहते हैं क्रिप्टो करेंसी ट्रेडिंग। बाइंग एंड सेलिंग, कॉइन्स को बाय या टोकन्स को बाय करना या सेल करना, क्या कहते हैं उसको? क्रिप्टो करेंसी ट्रेडिंग। अब दूसरी डेफिनेशन इसकी है, एक्ट ऑफ स्पेकुलेट ऑन क्रिप्टो करेंसी प्राइस मूवमेंट। ये लेवरेज ट्रेडिंग में आती है, फ्यूचर्स ट्रेडिंग में आती है। आप कोई क्वीन पिक करते हो, अगर आपको लगे कि इसकी प्राइस ऊपर जाएगी तो आप लॉन्ग करते हो, उस क्वीन में बाय करते हो, लॉन्ग करते हो। अगर आपको लगे कोइन का जो प्राइस है वो अब ऊपर जाने वाला है तो आप लॉन्ग बाय करते हो। तो अगर आपको लगे कि ये डाउन जाएगी तो आप शॉर्ट करते हो। ठीक है, ये है, इसी को बोलते हैं क्रिप्टो करेंसी ट्रेडिंग। बाय करना, सीधी सी बात है कि बाय या सेल करना कोई कॉइन या टोकन को, उसी को, लेकिन थ्रू एन एक्सचेंज। एक्सचेंज ही मीडियम बनता है एक बायर और सेलर के दरमियान। अब टाइप्स हैं क्रिप्टो करेंसी ट्रेडिंग के। दो टाइप के टाइप्स हैं, शॉर्ट टर्म ट्रेड और लॉन्ग टर्म ट्रेड। शॉर्ट टर्म ट्रेड की बात हम करेंगे, इसकी जो होल्डिंग पीरियड है वो है 1 मंथ। आप क्या करते हो, कभी कभी क्वीन पिक करते हो आपने शॉर्ट टर्म के लिए, क्वीन को ही पिक करते हो या टोकन। जब आप बाय करते हो उसको, फिर आप अगले ही दिन देखते हो कि ये ऊपर ही नहीं गया, प्राइस ऊपर नहीं चली गई। फिर क्या करते हो, या तो आप 1-2% में प्रॉफिट में सेल करते हो या तो लॉस में ही सेल करते हो। ये पहले ही आपको सोचना है कि शॉर्ट टर्म ट्रेड ले रहा हूं, इसकी मैक्सिमम तो 1 मंथ के लिए इसको रखना है। अब दूसरे हैं कि शॉर्ट टर्म ट्रेड किस लिए करते हैं। शॉर्ट टर्म ट्रेड में हमारा एम होता है कि हम बाय या सेल करेंगे क्रिप्टो करेंसी को विथ इन डेज और विथ इन वीक्स, मैक्सिमम 1 मंथ, और अपना प्रॉफिट निकालेंगे। एम इज टू बाय सेल क्रिप्टो विथ इन डेज और वीक्स एंड टेक प्रॉफिट। यही कि हमारा मकसद ये होता है कि हम बाय करेंगे कोई टोकन को या कॉइन को, फिर हम 1 मंथ के अंदर अंदर अपना प्रॉफिट निकालेंगे उससे। तीसरी बात जो अहम बात है, स्ट्रेसफुल। जो शॉर्ट टर्म ट्रेड होता है स्ट्रेसफुल होता है, क्योंकि हमें हर वक्त देखना पड़ता है कि कहां गया हमारा, क्या हुआ, मैंने ट्रेड ओपन कर रखा हुआ, कहां तक चला गया। और चौथी बात, शॉर्ट टर्म की बात कर रहा हूं, नीड टू चेक मार्केट कॉन्स्टेंटली। देखना, आपने शॉर्ट टर्म ट्रेड ओपन करके रखा है, आपको मार्केट चेक करना है जरूरी। क्योंकि मार्केट इसलिए चेक करना है, कभी सडन क्रैश मत आएगा मार्केट में, फ्लक्चुएशन मत हो जाएगी। यू कैन टेक एनी क्वीन अमंग टॉप 300। शॉर्ट टर्म ट्रेड के लिए आपको ये देखना होता है कि कौन सी क्वीन पिक कर, जो भी टॉप 300 क्वीनस में क्वीनस हैं या टोकन्स हैं लिस्टेड है क्वीन मार्केट कैप पे,
ان میں سے کسی کو بھی آپ پک کر سکتے ہو. لیکن آپ کے لیے یہ بھی یہاں پہ بتاؤں, یہ دیکھا کرو کہ کسی کی نیوز مت ہے, وہ میں نے لکھا ہے ٹرائی ٹو پک نیوز بیسڈ کوئنز, کسی کوئن کی نیوز مت آنے والی ہے ایک ہفتے کے اندر, دوسرے ہفتے کے اندر, تیسرے. جب نیوز بیسڈ کوئن آپ پک کرتے ہو پہلے ہی جب آپ لیتے ہو, جب نیوز اس پہ ان کو ایکٹ کرنے کا وقت آتا ہے تو اس سے پہلے سیل کیا کرو, پروفٹ بہت اچھا ہوتا ہے. 10 to 20% پروفٹ ایزلی دے کے جائے گی نیوز بیسڈ کوئنز. یہ شارٹ ٹرم میں یاد رکھنا. ملٹیپل انٹریز میں نے لکھا ہے یہاں پہ, میں نے یہ اس لیے لکھا ہے شارٹ ٹرم ٹریڈ میں کیوں ملٹیپل انٹریز مل سکتے ہیں. فار ایگزامپل کسی کوئن میں آپ نے کوئی کوئن پک کی ہے, میں یہاں پہ ایگزامپل لوں گا, آپ نے وزیر ایکس شارٹ ٹرم کے لیے WRX کوئن کو پک کیا ہے. فار ایگزامپل اس کو آپ نے 115 پہ پک کیا, 1 2 3 یا 5 دن ہو گئے, آپ نے یہ چلی گئی 130 پہ, آپ نے یہاں پہ سیل آؤٹ کیا. کیا کیا؟ سیل آؤٹ کیا کوئن کو. اب پھر سے یہ ڈاؤن آئی, شارٹ ٹرم کی بات کریں, پھر سے یہ ڈاؤن آئی 110 یا اور 120 کے بیچ میں, آپ پھر سے اس کو پک کرو گے. اس اینگل سے آپ کو ملٹیپل انٹریز مل جائیں گے اس طریقے سے. دوسری بات, شارٹ ٹرم ٹریڈرز میں ہمیشہ سٹاپ لاس بھی لگایا کیا کرو. سٹاپ لاس 5% 10% کم سے کم, کیونکہ اگر مارکیٹ میں سڈن کریش ہوتا ہے مارکیٹ تو وہ آپ کے جو فنڈس ہیں اونلی 10% کا آپ کو لاس ہوگا. دوسرے ہیں لانگ ٹرم ٹریڈ. لانگ ٹرم ٹریڈ میں ہمیں ایک بات کا, یہ تو ہمیں پہلے ہی جب بھی ہم لانگ ٹرم کے لیے جائیں ہمیں ہولڈنگ پیریڈ ہونا چاہیے گریٹر دین 1 ایئر کے اوپر ہولڈنگ پیریڈ, یہ پہلے. اس میں بیسٹ ایک چیز میں نے دیکھی, لیس سٹرس ہی نہیں ہے. کس چیز کا سٹرس ہے؟ ہمیں کوئی کو دیکھنا نہیں ہے بار بار مارکیٹ, نو نیڈ ٹو چیک مارکیٹ کا, مارکیٹ کو بھی نہیں دیکھنا ہے. کس لیے دیکھنا ہے؟ شارٹ ٹرم میں تو ہم دیکھتے تھے کیونکہ ہم نے آج ٹریڈ اوپن کیا, 3 دن بعد 4 دن بعد اگر 30% کا اس میں پروفٹ ہے تو ہم نکل جائیں گے شارٹ ٹرم میں. یہ لانگ ٹرم ہم اس میں نہ تو سٹرس ہے نہ تو ہم مارکیٹ کانسٹنٹلی چیک کرنے کی ضرورت ہے. اس لیے نہیں ہے چیک کرنے کی ضرورت کیونکہ ہمیں تو یہ لانگ ٹرم کے لیے ہم نے انویسٹ کیا ہے. اور لانگ ٹرم میں ایک بات کا خیال رکھنا, اونلی پک دی فنڈامنٹلی اسٹرانگ کوئنز اینڈ ٹوکنز. فنڈامنٹلی بیک جس کا ہے, جس کے پیچھے اچھی ٹیم ہے, وہی کوئنز اس کے لیے پک کرو. فار ایگزامپل اگر آپ کو میں بتاؤں گا BNB ہے, بائنانس انٹرنیشنل ایکسچینج ہے, ٹاپ ایکسچینج میں آتا ہے انٹرنیشنلی. اس کا نیٹو ٹوکن ہے بائنانس, بہت اچھا ہے, بہت اچھا. اگر ایک سال کی بات کریں تو $10 پہ ٹریڈ کرتا تھا, آج $600 پہ ٹریڈ کرتا ہے. لانگ ٹرم کے اینگل سے ابھی بھی اچھا کوئن ہے کیونکہ بہت بڑا ہے. اسی طریقے سے ایتھیریم ہے, لائٹ کوئن ہے. یہ لانگ ٹرم کے پرسپیکٹو کیونکہ اس کے پیچھے فنڈامنٹلی اسٹرانگ ہے, اس کے پیچھے ٹیم کام کر رہی ہے. اب میں اگر مارکیٹ میں کریش ہوتا ہے کوئی ڈرنے کی بات نہیں, سٹاپ لاس بھی لگانے کی ضرورت نہیں کیونکہ آپ نے سوچ کے رکھا ہے کہ بیونڈ 1 ایئر کے لیے ہم نے کوئن کو پک کیا ہے. اب لاسٹ پہ یہ ریکویسٹ ہے کرپٹو کنگ کہ یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجیے, لائک کیجیے اور زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے, زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچائے. ہیپی ٹریڈنگ, کیپ لرننگ اینڈ کیپ ٹریڈنگ. بائے, اللہ حافظ, ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں.